बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज एक इंतहाई अहम टॉपिक के ऊपर हम बात करेंगे। बड़ा दिलचस्प टॉपिक है। अभी रिसेंटली आज के टॉपिक में हम एक पोस्टमार्टम रिपोर्ट डिस्कस करेंगे कि पाकिस्तान के एक सहाफ़ी अरशद शरीफ, जिसको कुछ दिन पहले कीनिया में बड़ी बेदर्दी से शहीद कर दिया गया था और उनको कत्ल करने के बाद आज उनकी एक रिपोर्ट मंजर आम के ऊपर आई है, जो कि उनकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट है। और उनकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट ने बहुत ज़्यादा शकूक व शुबहात को जन्म दिया है। उनकी कत्ल की वजूहात को डाउटफुल बना दिया है। उनके कत्ल की जो पहली कहानी थी, जो पहले बादी नज़र में जो मीडिया के ज़रिए हमें मालूम हुआ कि उनको कैसे कत्ल किया गया है, या उनकी कत्ल की वजूहात जो पहले बताई गई, और अब जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद उसमें एक वाज़ेह तज़ाद जो है वो हमें देखने को मिलेगा। आज हम बेसिकली जो अरशद शरीफ जो शहीद हुए हैं, उनकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट के ऊपर बात करेंगे, और उसकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद जो उनकी कत्ल की कहानी है उसमें क्या क्या जो है वो शकूक व शुबहात पैदा हुए हैं, वो कैसे एक डाउटफुल कहानी जो है वो बन गई है। वो कहानी जो पहले बयान की गई, मीडिया की तरफ से आई, उस कहानी से तो ये एक बिल्कुल हादसाती कत्ल लगता था कि हादसा हुआ है, लेकिन उनकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद अब ये यकीनी तौर पर कहा जा सकता है कि अरशद शरीफ का कत्ल जो है वो एक बाकायदा प्लानिंग के ज़रिए और मनसूबाबंदी के ज़रिए और एक सोची समझी साजिश के तहत किया गया। और उसके कत्ल के फ़ौरन बाद जो हमें जो एक मन गढ़ंत और फर्जी कहानी सुनाई गई, वो बिल्कुल शकूक व शुबहात से जो है वो भरी हुई हमें महसूस होती है। आज से तकरीबन 2 हफ्ते पहले पाकिस्तान के सहाफ़ी अरशद शरीफ को कीनिया में कत्ल कर दिया गया, और उनके कत्ल का जो पहला मौक़िफ़ सामने आया, तब तक उनकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट जो है वो नहीं आई थी, उनकी डेड बॉडी का पोस्टमार्टम नहीं किया गया था। बादी नज़र में जो मीडिया के ज़रिए, मालूमात के ज़रिए जो सामने आया, वो यही था कि वो अपने दोस्त के साथ गाड़ी में कीनिया में कहीं जा रहे थे। रास्ते में पुलिस ने नाका लगाया हुआ था, और वहाँ पे इर्द गिर्द में कहीं को बच्चा अगवा हुआ था, और उस बच्चे के अगवा की तलाशी के लिए पुलिस ने नाका लगाया हुआ था, और वहाँ पे गाड़ियों को रोक कर चेक किया जा रहा था। और इसी दौरान अरशद शरीफ और उसके दोस्त जिस गाड़ी में सफ़र कर रहे थे, वो गाड़ी भी उस नाके से गुजरने लगी है, तो उन्होंने रोका है। इन्होंने गाड़ी नहीं रोकी, इन्होंने गाड़ी दौड़ा दी, और आगे चलकर पुलिस ने इनके ऊपर सीधी फायरिंग की, और उस फायरिंग के नतीजे में अरशद शरीफ सहाफ़ी वो सर में गोली लगने से और सीने पर गोली लगने से वो शहीद हो गए। और ये एक कहानी जो है बादी नज़र में हमारे सामने आई। लेकिन उस वक़्त 3 सवाल जो हैं वो इस कहानी के ऊपर भी पाकिस्तान के मीडिया ने या जो सहाफ़ी बरादरी है उन्होंने उठाए कि ड्राइवर जो वो भी फ्रंट सीट के ऊपर बैठा हुआ था, अगर दूर से गाड़ी के ऊपर फायरिंग की जाती है तो जाहिर है कि गाड़ी की फ्रंट के ऊपर जो सीट पे जो शख्स बैठा हुआ है, उसके साथ साथ जो ड्राइवर बैठा हुआ है, दोनों उसकी जिद में आने चाहिए थे। ये क्या हुआ कि जो गाड़ी की फ्रंट सीट पे बैठा हुआ है, उसको तो सर पे एक गोली लगी है और ड्राइवर महफूज रहा है। और दूसरी बात ये है कि ये कौन सा मुजरम थे जो किसी को कत्ल करके भाग रहे थे, या कोई जुर्म करके भाग रहे थे कि इनको पुलिस ने जो है वो सीधा फायर किए हैं। आमतौर के ऊपर ऐसी सूरत में सीधे फायर जो है वो नहीं किए जाते। उनको रोकना अगर मकसूद था तो उनकी टायर के ऊपर फायर किए जाते, ताकि टायर ब्रस्ट हो जाते, गाड़ी रुक जाती, और पुलिस उनको पकड़ के उनसे पूछ कर सकती थी, उनसे सफाई ले सकती थी। अब जिस वक्त पहला मौक़िफ़ सामने आया है या पहली कहानी सामने आई है, उस वक़्त भी ये कहानी नाकाबिले यकीन लग रही थी, और ऐसा महसूस हो रहा था कि ये कहानी जो है इस तरह से नहीं है
اس میں اس کہانی کی میں بھی شکوک و شبہات کی بہت زیادہ گنجائش تھی۔ اور اس کے بعد فوری طور پر کینیا کی پولیس کی طرف سے ایک لیٹر بھی سوشل میڈیا میں سرکولیٹ ہوتا ہے، جس میں کینیا کی پولیس کی طرف سے معذرت کی گئی ہے کہ ہماری طرف سے حادثاتی طور پر گولی چلی ہے اور اس کا شکار ارشد شریف صاحب ہوئے ہیں۔ یہ بھی ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت جو ہے یہ لیٹر ریلیز کرایا گیا، یہ ہو سکتا ہے۔ لیکن اب جب پوسٹ مارٹم رپورٹ آئی ہے تو اس پوسٹ مارٹم رپورٹ نے جو پہلی کہانی تھی، جس میں جو پہلی کہانی ایک ڈیولپ ہوئی ہے، جس میں ارشد شریف کے قتل کی وجوہات تھیں، پوسٹ مارٹم رپورٹ نے ان تمام وجوہات میں تضادات پیدا کر دی ہیں، اس تمام رپورٹ میں، اس تمام کہانی میں شکوک و شبہات پیدا کر دی ہیں۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ بیسیکلی ایک رپورٹ ہوتی ہے، ایسی رپورٹ اس کو کہا جاتا ہے جس میں قتل کی وجوہات جاننے کی سائنسی طور پر کوشش کی جاتی ہے، یعنی ایک شخص کی موت کیسے واقع ہوئی ہے، اس کی موت، اس کے جسم کے اوپر کتنے نشانات ہیں، اس کی موت طبعی ہوئی ہے یا تشدد کے ذریعے ہوئی ہے، اور یعنی ایک شخص اگر فوت ہو جاتا ہے تو اس کو فوت ہونے کی وجوہات جاننے کے لیے جو سائنٹیفکلی سائنسی طریقہ اپنایا جاتا ہے، اس کے بعد جو رپورٹ مرتب کی جاتی ہے اسے پوسٹ مارٹم رپورٹ کہا جاتا ہے۔ اس میں ڈاکٹر باقاعدہ فزیکلی باڈی کا معائنہ کرتے ہیں، اس کے اوپر تشدد کے نشانات چیک کرتے ہیں، اس کے اوپر گولیوں کے نشانات چیک کیے جاتے ہیں، زخموں کی تعداد کا تعین کیا جاتا ہے، زخم کتنا گہرا ہے اور کتنے فاصلے سے زخم ہوا ہے، اور زخم کس ویپن، کون سا ویپن استعمال کیا گیا ہے، وہ کس، یعنی زخم کی نوعیت کو ڈٹرمن کیا جاتا ہے کہ کس انسٹرومنٹ سے یہ زخم لگا ہے، یہ گولی کا زخم ہے، یہ سوئے کا زخم ہے، یہ چھری کا زخم ہے، یا کسی تیز دھار آلے کا زخم ہے۔ یعنی ان شارٹ کہ پوسٹ مارٹم رپورٹ میں قتل کی وجوہات کو تلاش کیا جاتا ہے، اور عام طور کے اوپر جو وجوہات پوسٹ مارٹم میں بتائی جاتی ہیں عدالتوں میں اس کو اتھینٹک تصور کیا جاتا ہے، اور پوسٹ مارٹم رپورٹ کی بنیاد کے اوپر کئی فیصلے جو ہیں وہ عدالتوں میں کیے جاتے ہیں، کیونکہ پوسٹ مارٹم رپورٹ سے کہانی میں کھلا تضاد جو ہے وہ سامنے آ جاتا ہے۔ اب ارشد شریف صاحب کا جو پوسٹ مارٹم ہوا ہے، اس کی رپورٹ جو آج آئی ہے، اس رپورٹ میں بہت زیادہ ایک شکوک و شبہات پیدا کر دی ہیں، اور اس رپورٹ سے جو پہلی سٹوری جو میڈیا میں سرکولیٹ ہوئی، جو بتایا گیا کہ بچے کو اغوا کیا گیا ہے، پولیس نے دور سے فائر کیے ہیں اور ایک گولی سر میں ارشد شریف کی لگی ہے، وہ ساری کہانی ڈاؤٹ فل ہو جاتی ہے۔ آج جو پوسٹ مارٹم رپورٹ آئی ہے، اس پوسٹ مارٹم رپورٹ سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ ارشد شریف کا قتل جو ہے یہ پوری پلاننگ کے ذریعے ہوا ہے، یہ حادثہ نہیں ہے بلکہ ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت اس کو قتل کیا گیا، اور جو پہلی کہانی بنائی گئی تھی وہ کہانی من گھڑت تھی یا ایک فرضی کہانی تھی۔ اب آج کی جو پوسٹ مارٹم رپورٹ تھی اس کے مطابق ارشد شریف کے سر میں جو گولی لگی ہے، جو سینے میں گولی لگی ہے، وہ چند فٹ کے فاصلے سے لگی ہے، اور اس رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ موت سے 3 گھنٹے قبل تک ارشد شریف کے اوپر جسمانی تشدد کیا گیا، اور پوسٹ مارٹم رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا کہ ارشد شریف کی 2 انگلیاں بھی جو ہیں وہ ٹوٹی ہوئی ہیں، اور اس کے علاوہ ان کے 3 ناخن جو ہیں وہ بھی کھینچے گئے ہیں۔ انگلیوں کا ٹوٹا ہونا، ان کے ناخن کھینچے جانا، اور قریب سے فائر لگنا، اور رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ ان کو 2 زانوں بٹھا کر ان کے سینے اور ان کے سر میں گولی ماری گئی، اور پھر ان کو گاڑی کی سیٹ پر بٹھا دیا گیا، گاڑی کی سیٹ پر بٹھا کے ان کا بیلٹ جو ہے وہ باندھ دیا گیا، اور ان کی گاڑی کے اوپر جو گولیوں کے نشانات ہیں اس کے اوپر بھی فرانسک کی رپورٹ آئی ہے یا میڈیکل رپورٹ آئی ہے کہ وہ گولیوں کے جو سوراخ ہیں، جو گولی شیشے کے فرنٹ پہ لگے ہوئے ہیں، گاڑی کے شیشے کے فرنٹ شیشے پہ جو گولیوں کے سوراخ ہیں، اس سوراخ سے یہ فرانسک رپورٹ یہ بتاتی ہے، یہ میڈیا میں پبلش بھی ہوئی ہے باتیں ساری، کہ وہ جو گولی لگی ہے وہ گولی کھڑی گاڑی کو گولیاں ماری گئی ہیں، یعنی چلتی گاڑی کے اوپر اگر فائر کیا جائے تو اس میں اور طرح کے نشان گاڑی کے شیشے کے اوپر لگتے ہیں، اور اس کا انٹرنس اور ایگزٹ جو گولی کا ہے وہ اور طرح کے نشانات واضح کرتا ہے۔
अब गाड़ी खड़ी के ऊपर फायर किए गए और उनके ऊपर तशद्दुद किया गया और उनके सर में और उनके सीने में करीब से गोलियां मारी गई हैं। इससे ये कहानी तो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाती है कि दूर से फायर किए गए हैं उनके ऊपर, या उनके ऊपर पुलिस ने चलती गाड़ी के ऊपर फायर किए हैं और उनको वो जनाब एक हादसाती तौर पर फायरिंग का शिकार हुए। अब यहाँ पे पाकिस्तान के वज़ीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ साहब ने भी सुप्रीम कोर्ट से ये मुतालबा किया है कि सुप्रीम कोर्ट इस वाक़े की एक आला सतही तहकीकात करे और इसका एक कमीशन बनाए, क्योंकि अब पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद कई नए सवालात ने जन्म लिया है, कई नई कहानियों ने जन्म लिया है और अब ये एक ब्लाइंड मर्डर नहीं रहा, बल्कि अब इस कत्ल का जो है वो सुराग लगाया जाना चाहिए। और हर पाकिस्तानी ये चाहता है कि ये जो कत्ल हुआ है इसके जो मुल्ज़मान हैं जिन्होंने ये बयाना घिनौना फेल सरअंजाम दिया है उनको इनकी करार वाकई सज़ा दी जानी चाहिए। तो इसमें अब देखना ये है कि सुप्रीम कोर्ट का कमीशन कब कायम होता है और सुप्रीम कोर्ट इसमें कमीशन इस केस को किस तरह से लेकर आगे चलता है, क्योंकि अब ज़रूरत है कि सुप्रीम कोर्ट एक आला सतह का कमीशन कायम करे और वो कमीशन इस कत्ल की आज़ादाना तहकीकात करे और कत्ल की वजूहात को पब्लिश किया जाए, ताकि आम आदमी भी उसके भी इल्म में आ सके कि इस बेकसूर जो अरशद शरीफ है इसको क्यों जो है वो नाहक कत्ल किया गया और वो कौन लोग हैं जो इसके कत्ल में मुलव्वस हैं।